तेज बारिश में अपना सामान लिए हुए बादल कप्पे की माँ अपने बेटे का घर ढूंढ रही थी, लेकिन उन्हें कहीं भी बादल कप्पे का घर नहीं मिल रहा था। अरे, ये बादल बेटे का घर कहाँ चला गया है? पहले तो घर आसानी से मिल जाता था, अब तो रास्तों की भी समझ नहीं आ रही। तभी बुलबुल मौसी वहाँ से गुजर रही थी। वो बूढ़ी कप्पे को देखकर उसके पास जाती है। अरे, आप कौन है? आपको पहले तो इस जंगल में नहीं देखा। हाँ बुलबुल बहन, मैं बादल कप्पे की माँ हूँ। अपने बेटे से मिलने आई थी, लेकिन रास्ते में इतनी तेज बरसात शुरू हो गई। अब मुझे अपने बेटे का घोंसला नहीं मिल रहा। अच्छा, तो आप कप्पे की माँ है, तो आप चिंता काहे को करती हैं? चलिए माँ जी, मैं आपको बादल के घर ले चलती हूँ। लाइए माँ जी, ये बैग मुझे दीजिए। नहीं नहीं, मेरा कुछ कीमती सामान है, मैं ये खुद उठा लूंगी। लगता है बुढ़िया के पास कुछ कीमती सामान है। हो ना हो, कीमती गहने ही होंगे। फिर बुलबुल मौसी बादल की माँ को उसके घर छोड़ आती है। अरे माँ, आओ आओ। अरे बाप रे, ये बुढ़िया यहाँ क्या करने आई है? बेटे, मुझे तो इतनी तेज बारिश में तुम्हारा घोंसला नहीं मिल रहा था। वो तो भला हो उस बुलबुल मौसी का, जिसने मुझे तुम्हारे घर छोड़ दिया, वरना मैं तो वापिस ही जाने वाली थी। अच्छा, तो उस बुलबुल मौसी ने किया है, उसे तो बाद में मैं देख लूंगी। क्यों बिजली बहू, कैसी हो तुम? अब तक तो मजे में थी, अब आगे का पता नहीं माँ जी। अब इस बुढ़िया की ऐसी खातिरदारी करूंगी कि एक दिन में ही भाग जाएगी। अगले दिन बिजली कप्पे अपनी सास के खाने में ढेर सारी मिर्ची डाल देती है। जैसे ही सब खाना खाने लगते हैं, तो वो अपनी सास को मिर्ची वाली थाली दे देती है। बिजली की सास खाना खाने लगती है। छी छी, अरे बहू, ये कैसा खाना है? खाने में मिर्ची बहुत ज्यादा है। अरे, क्या कह रही हैं आप माँ जी? बादल जी, क्या आपको भी मिर्ची ज्यादा लग रही है? नहीं नहीं बिजली माँ, तुम ऐसा क्यों कह रही हो? मिर्ची तो एकदम बराबर है। सासू माँ, मुझे पता है आपको हमेशा मेरे खाने से तकलीफ होती है। अरे नहीं नहीं बहू, तू गलत समझ रही है। रहने दीजिए, एक काम कीजिए, कल से खाना आप ही बनाइएगा। क्या? हाँ माँ, वैसे भी आपके पंखों से बना हुआ खाना खाए काफी समय हो गया है। अच्छा बेटे, ठीक है। ऐसे बिजली कप्पे अपनी सास से सारे काम करवाती थी, झाड़ू भी लगवाती और रसोई में खाना भी बनवाती। लेकिन इधर बुलबुल मौसी ने पूरे जंगल में बात फैला दी थी कि बिजली कप्पे की सास बैग भरकर सोना चांदी अपने साथ लेकर आई है। एक दिन बिजली कप्पे नदी पर पानी पीने आई हुई थी, तभी उसकी सहेली बबली कबूतरी वहाँ आती है। अरे वाह बिजली, तुम्हारी सास तो बहुत अच्छी है। ऊपर वाला तुम जैसी सास हर किसी को दे। अरे क्या बबली, तेरा दिमाग तो ठिकाने पर है ना? तूने ऐसा क्या देख लिया उस बुढ़िया में? अगर तुझे मेरी सास इतनी ही पसंद आ गई है, तो उसे अपने घर ले जाओ। अरे अरे बिजली, तुम तो गुस्सा ही होने लगी। मैंने सुना है कि तुम्हारी सास सोना और चांदी से भरा बैग साथ में लाई है, वो भी तुम्हें देने। हमें तो ये बात बुलबुल मौसी से पता चली है। क्या कहा? सोना चांदी? मगर इस बारे में मुझे तो सासू माँ ने कुछ नहीं बताया। बिजली, मुझे तो लगता है कि वो तुम्हें परखना चाहती है। बस तुम अपनी सास की पूरी मन से सेवा करना, देखना वो सारा सोना तुम्हें ही देगी। ये सब बातें सुनकर बिजली कप्पे खुशी खुशी अपने घर लौट आती है। घर में बिजली कप्पे की सासू माँ झाड़ू लगा रही थी। अरे अरे सासू माँ, ये आप क्या कर रही हैं? लाइए लाइए, ये झाड़ू आप मुझे दे दीजिए। आप मेरी सासू माँ है, मेरी माँ जैसी। भला मैं आपसे काम कैसे करवा सकती हूँ? माँ जी, अब आप करेंगी आराम और मैं करूँगी काम। तब से बिजली कप्पे सारे काम खुद ही करती और अपनी सास की भी सेवा करती।
ایسے کئی دن بیت جاتے ہیں۔ بجلی کا بھی روز ہی اپنی ساس کا بیگ چرانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن وہ اسے چرا نہیں پاتی۔ ارے پتا نہیں کب تک اس کی سیوا کرنی پڑے گی، سوتے سمے بھی اپنا بیگ اپنے ساتھ لے کر سوتی ہے، آخر چراؤں میں کیسے؟ دادو دادو چلیے نا، میرا بال اس پیڑ کے پاس کھو گیا ہے، آپ چل کر مجھے ڈھونڈ کر دیجیے نا دادو۔ ہاں ہاں جگنو بیٹا چلو۔ پھر بجلی کپی کی ساس جگنو کے ساتھ باہر چلی جاتی ہے۔ ارے واہ، جو کام میں خود آج تک نہیں کر پائی وہ میرے جگنو نے کر دیا۔ جگنو بیٹا کہاں ہے تیرا بال؟ دادو اس زمین کے نیچے لگتا ہے کسی نے کچھ کھودا ہے، ضرور اس ککی نے میرا بال یہی چھپایا ہوگا۔ اچھا بیٹا رکو دیکھتی ہوں۔ پھر بجلی کپی کی ساس اس کھڈے کو کھودتی ہے، اسے اس کھڈے میں سونے سے بھری ہوئی ایک پوٹلی دکھائی دیتی ہے۔ ارے باپ رے جگنو، یہ دیکھو ہمیں تو ڈھیر سارا سونا مل گیا۔ چل جگنو بیٹا ہم ساری بات تیری ماں کو بتا دیتے ہیں، اب تو ہم امیر ہو گئے ہیں۔ ادھر بجلی کپی اپنی ساس کے بیگ کو کھول کر دیکھتی ہے، پرنتو اس میں تو کوئی بھی سونا چاندی نہیں تھا۔ اس بیگ میں تو اس کی ساسو ماں کے پھٹے ہوئے کپڑے تھے۔ ارے ساری محنت بیکار ہو گئی، اس بڑھیا کے پاس سونا تو کیا ایک پھوٹی کوڑی بھی نہیں ہے۔ تبھی بجلی کپی کی ساس وہ خزانے سے بھری ہوئی پوٹلی لے کر آ جاتی ہے۔ وہیں رک جاؤ، اندر آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نکل جاؤ میرے گھر سے۔ ارے بہو تو یہ کیا کہہ رہی ہے؟ کیا مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے؟ غلطی؟ آج تک تیرا ہمیں کوئی فائدہ ہوا ہے؟ ہر سمے بس کھاتی ہی رہتی ہو۔ بہو اب ہماری قسمت بدلنے والی ہے، تو میری بات تو سن۔ قسمت تو میری خراب ہو گئی ہے جو میں نے تیرے بیٹے سے شادی کی۔ مما پہلے دادو کی بات تو سن لو۔ تو چپ کر جگنو، اگر کچھ بولا تو ایک پنکھ لگاؤں گی۔ بیٹی میں تو تجھے بہت اچھی سمجھتی تھی، لیکن تو مطلب ہی نکلی، جا رہی ہوں میں۔ پھر بجلی کپی کی ساس وہاں سے چلی جاتی ہے اور وہ اپنی خزانے سے بھری ہوئی پوٹلی لے کر ایک پیڑ پر بیٹھ جاتی ہے۔ رات ہوتے ہی جنگل میں پھر سے بارش شروع ہو جاتی ہے۔ مانو چڑیا اپنے گھر میں بیٹھی ہوئی تھی، وہ کھڑکی سے بجلی کی ساس کو دیکھ لیتی ہے۔ ارے یہ تو بجلی کی ساسو ماں ہے، لیکن ایسی بارش میں یہ باہر کیوں بیٹھی ہے؟ پھر مانو چڑیا بجلی کپی کی ساس کے پاس جاتی ہے۔ ماں جی ایسی تیز بارش میں آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ آپ بجلی کے پاس کیوں نہیں جاتی؟ بیٹی کیسے جاؤں اپنی بہو کے گھر، اس نے تو مجھے اپنے گھر سے نکال دیا ہے۔ ماں جی یہ آپ کیا کہہ رہی ہے؟ چلیے آپ میرے ساتھ میرے گھر میں چلیے۔ پھر مانو چڑیا بجلی کپی کی ساس کو لے کر گھر آ جاتی ہے اور وہ کھانا بنا کر بادل کپی کی ماں کو کھلاتی ہے۔ وہ بوڑھی کپی پیٹ بھر کر کھانا کھاتی ہے اور سو جاتی ہے۔ اگلے دن وہ بہت اچھا محسوس کر رہی تھی۔ بیٹی میں تمہارا دھنیہ واد کیسے کروں، میری بہو نے تو مجھے گھر سے نکال دیا، تم نے تو میرا ایک بیٹی کی طرح دھیان رکھا۔ ارے ماں جی آپ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ میں آپ کی ہی بیٹی ہوں، آج سے آپ بھی میرے ساتھ ہی رہیں گی، ویسے میں بھی اکیلی ہی رہتی ہوں۔ بیٹی مجھے کچھ دینا ہے تمہیں۔ ایسا کہتے ہوئے بجلی کی ساس وہ سونے سے بھری ہوئی پوٹلی مانو چڑیا کو دے دیتی ہے۔ ارے ماں جی اس پوٹلی میں تو ڈھیر سارا سونا ہے، نہیں نہیں میں یہ نہیں رکھ سکتی۔ بیٹی یہ میرا آشیرواد سمجھ کر لے لو، ویسے بھی میں اس کا کیا کروں گی، مجھے تو 2 وقت کا بھوجن چاہیے، یہ تیرے کام آئیں گے۔ ادھر بجلی کپی کو بھی معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کی ساس کے پاس ڈھیر سارا سونا تھا جو اس نے مانو چڑیا کو دے دیا ہے۔ ہائے رے میری قسمت،